औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम हज़रात, आज 19वें पारे का ख़ुलासा पेश खिदमत है। ये ख़ुलासे का सिलसिला इसलिए शुरू किया गया है जिससे हम लोग को के ज़हन में कुछ अल्लाह के अहकामात आ जाएं, अल्लाह ताला ने जो हमसे तकादा किया है वो हमारे ज़हन नशीन हो जाएं और उस पर हम अमल करने वाले बन जाएं। इसीलिए ये सिलसिला शुरू किया गया है। आप लोग इसको ज़रूर सुनें और इस पर गौर फ़िक्र करें और अमल की कोशिश करें। अब आज सूरह फुरकान शुरू होती है। उसका ख़ुलासा इस तरह से है, अल्लाह ताला फरमाता है, घमंड से दूर रहो। जब दिल पर घमंड का गलबा होता है तो इंसान अल्लाह के हुजूर हाज़िर होने का इनकार कर देता है। क़यामत के दिन ऐसे लोगों के सारे अमाल धूल की तरह उड़ जाएंगे। जुल्म के रास्ते पर मत चलो, शैतान को अपना दोस्त न बनाओ और अपनी भलाई चाहते हो तो रसूल का रास्ता अख्तियार करो, वरना एक दिन आएगा तुम अफसोस करोगे और अपने दांतों से अपने हाथ काटोगे। कुरान की नाकदरी न करो, वरना क़यामत के रोज़ पैगंबर अपने रब के हुजूर तुम्हारे ख़िलाफ़ फरियाद करेंगे। अल्लाह ने इस कुरान में तुम्हारे दिल के लिए मजबूती का सामान रखा है, उससे अपना ताल्लुक़ मजबूत करो, उससे तुम्हें मजबूती हासिल होगी। इनकार करने वालों की बातें न सुनो और इस कुरान के ज़रिए उनसे जिहाद करो। रहमान के बंदों का तर्ज़ ज़िंदगी अख्तियार करो। वो ज़मीन पर नरम चाल चलते हैं, वो उलझने वालों से उलझते नहीं हैं। उनकी रातें नमाज़ों से आबाद होती हैं। उन्हें सबसे ज़्यादा ये फ़िक्र होती है कि उनका रब उन्हें जहन्नम के अज़ाब से बचाए। वो खर्च करते हैं तो सही जगह खर्च करते हैं। वो अल्लाह के साथ किसी और को नहीं पुकारते। वो इंसानी जान का एहतराम करते हैं और बदकारी से दूर रहते हैं। वो झूठ के गवाह नहीं बनते और फजूल चीज़ों से इज्तनाब करते हैं। वो अपने रब की आयतों को शौक़ से सुनते हैं और उनसे असर लेते हैं। उनकी तमन्ना ये होती है कि उनकी बीवियां और उनके बच्चे उनके आँखों की ठंडक बन जाएं और उनका काफ़िला परहेज़गारों का काफ़िला हो। जो लोग गलत राहों पर चल रहे हैं, अगर वो इसी तरह चलते रहे तो उनके लिए सख्त सज़ा है, लेकिन अभी उनके लिए तौबा का दरवाज़ा खुला हुआ है। वो अल्लाह की तरफ पलट आएँ, ईमान लाएँ और अच्छे काम करना शुरू कर दें। सही मानों में अल्लाह की तरफ पलटना यही है कि बंदा तौबा करके अच्छे काम करने लगे। इसके बाद सूरह शूरा शुरू होती है। जिस तरह मूसा फ़िरौन के पास गए थे, तुम भी ज़ालिमों के पास अल्लाह का पैगाम लेकर जाओ। उन्हें समझाओ कि अल्लाह की नाराज़गी से बचें, ज़ालिमों से डरो नहीं, यकीन रखो अल्लाह तुम्हारे साथ है। जादूगर जब ईमान लाए तो ऐसा सच्चा ईमान लाए कि लम्हे भर में उनकी दुनिया बदल गई। फ़िरौन की जय जयकार करने वाले और फ़िरौन के मामूली इनाम पर नाज करने वाले जादूगर जब इंसानों के रब पर ईमान लाए तो फ़िरौन की हैसियत एक मच्छर से ज़्यादा नहीं रही। उन्हें उसकी किसी धमकी की परवाह नहीं रही। उन पर तो बस एक ही धुन सवार थी कि उनका रब उनके गुनाह माफ़ कर दे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की भी अव्वलीन तमन्ना यही थी कि अल्लाह क़यामत के दिन उनकी गलतियां माफ़ कर दे। इब्राहीम के दिल में बड़ी अजीम तमन्नाएँ थीं। ये तमन्ना कि अल्लाह हिकमत व बसीरत अता कर दे। यह आरज़ू कि बाद वालों में वो अच्छे नामों से याद किए जाएं। उनकी सीरत से रहती दुनिया तक लोग रोशनी हासिल करें। ये ख्वाहिश कि अल्लाह उन्हें जन्नत का वारिस बनाए। ये तमन्ना कि जब सब लोग उठाए जाएँ तो उन्हें रुसवाई का मुंह न देखना पड़े। तुम भी ऐसी ही तमन्नाएं अपने दिल में पालो। क़यामत के दिन दौलत और बेटे काम नहीं आएंगे। उस दिन कामयाब बस वो होगा जो अल्लाह के हुजूर सही सालिम दिल लेकर हाजिर होगा। उस दिन जन्नत खुद उनका इस्तकबाल करेगी जो दुनिया में अल्लाह की नाराज़गी से बचने की फ़िक्र करते रहे। रसूलों की तारीख़ पढ़ो। सब रसूलों की एक ही दावत थी कि अल्लाह की नाराज़गी से बचो और मेरी बात मान लो। सब नबी पूरे एतमाद के साथ कहते कि मैं ईमानदार पैगंबर हूँ
اور کوئی ان کی ایمانداری پر انگلی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ سارے رسول صاف صاف کہتے کہ مجھے تم لوگوں سے کوئی صلہ نہیں چاہیے، میرا صلہ اللہ کے ذمہ ہے۔ سب رسول اپنی قوم کے لوگوں کو برے کاموں کے برے انجام سے ڈراتے اور انہیں محبت دلسوزی سے سمجھاتے۔ رسولوں کی قوموں کا انجام بھی دیکھو، کس طرح انہوں نے نہایت ڈٹھائی سے رسولوں کو جھٹلایا، اپنی طاقت کے نشے میں آ کر حق کا انکار کرتے رہے اور زمین میں بگاڑ پھیلاتے رہے۔ آخرکار اللہ کے عذاب نے انہیں تباہ و برباد کر دیا۔ حق بات قبول کرو، اکثریت کا منہ مت دیکھو۔ رسولوں کی تاریخ بتاتی ہے کہ ماضی میں جن قوموں پر عذاب آیا ان کی اکثریت ایمان نہیں لائی تھی۔ رسولوں نے کبھی اس بات کی پرواہ نہیں کی، وہ دین پر ڈٹے رہے اور دین کی طرف بلاتے رہے۔ اللہ کے عذاب سے ڈرو، اللہ کے ساتھ کسی کو معبود نہ بناؤ، اپنے قریبی رشتہ داروں کو بھی خبردار کرو۔ جو لوگ ایمان لائیں اور دین پر عمل کریں ان کے لیے اپنے شانے جھکا دو، اللہ پر بھروسہ رکھو۔ جب تم اللہ کے خاطر اٹھتے ہو اور جو تم سجدہ کرنے والوں کے درمیان سرگرم ہوتے ہو تو وہ تمہیں دیکھ رہا ہوتا ہے۔ جو لوگ شاعروں کے پیچھے چلتے ہیں وہ گمراہی میں رہتے ہیں، ہر وادی میں بھٹکتے ہیں اور ان کے قول و عمل میں تضاد ہوتا ہے۔ لیکن جو لوگ رسول کی پیروی کرتے ہیں وہ ایمان کی دولت سے مالا مال ہوتے ہیں، ان کی زندگی اچھے کاموں سے بھی ہوتی ہے، وہ اللہ کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں اور ان پر ظلم کیا جاتا ہے تو وہ اپنے موقع پر ڈٹے رہتے ہیں۔ اس کے بعد سورہ نمل شروع ہوتی ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قرآن پاک کی آیتوں کو دھیان سے پڑھو، ان میں ایمان والوں کے لیے ہدایت کا سامان اور خوشخبری کا پیغام ہے۔ ان سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہو تو ایمان لاؤ، نماز قائم کرو، زکوٰۃ کا اہتمام کرو اور آخرت پر یقین رکھو۔ سلیمان کو بس یہ فکر رہتی کہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے میں کوئی کمی نہ رہ جائے۔ انہیں یہ دھن سوار رہتی کہ ایسے کام کریں جو اللہ کو پسند آ جائیں۔ تخت و تاج، مال و زر کے ہوتے ہوئے وہ اپنی اصل خوش نصیبی یہ سمجھتے کہ اللہ انہیں اپنی رحمت سے اپنے نیک بندوں میں شامل کر دے۔ سلیمان ہر نعمت پر اللہ کو یاد کرتے اور کہتے کہ یہ میرے رب کا فضل ہے، وہ مجھے آزمانا چاہتا ہے کہ شکر کرتا ہوں یا ناشکری۔ حقیقت میں خدا ترس انسان وہ ہے جو دولت اور اقتدار کے گھمنڈ میں گرفتار ہونے کے بجائے یہ محسوس کرے یہ سب کچھ اس کے لیے ایک امتحان ہے۔ انسانوں کو کیا ہو جاتا ہے کہ اللہ کو چھوڑ کر اس کی مخلوق کو سجدہ کرتے ہیں؟ وہ اللہ کو سجدہ کیوں نہیں کرتے جو پوری کائنات کا خالق، مالک اور کارساز ہے؟ بات یہ ہے کہ جب شیطان غلط کاموں کو خوشنما بنا کر دکھاتا ہے تو یہ شیطان کی پیروی کرنے والے اس کے جھانسے میں آ جاتے ہیں۔ شیطان انہیں سیدھے راستے سے روک دیتا ہے اور وہ زندگی بھر غلط راہوں میں بھٹکتے رہتے ہیں۔ سبا کی ملکہ کو جیسے ہی احساس ہوا کہ وہ شرک کر کے ظلم کے راستے پر چل رہی ہے، فوراً تائب ہو گئی اور اللہ کے سامنے خود کو جھکا دیا۔ سمود کے لوگ بھی ظلم کے راستے پر تھے مگر وہ زمین میں فساد اور بگاڑ پھیلاتے رہے، انہوں نے رسول کی بات نہیں سنی، الٹے ان کی جان کے دشمن ہو گئے، اللہ نے انہیں تباہ کر کے رکھ دیا۔ لوط کی قوم نے بدکاری کا راستہ اختیار کیا، اللہ کے رسول نے سمجھایا تو رسول کا مذاق اڑایا، اللہ نے ان سب پر عذاب کی آندھی بھیج دی۔ 19ویں پارے کا خلاصہ مکمل ہوا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو باتیں اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہیں اس پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔